زہرا کے جنازے سے یتیموں کو چھڑا کر فضا نے دلاسا دیا سینے سے لگا کر. جب بندے کفن باندھ چکے چہرہ چھپا کر رو رو کے علی کہتے تھے میت کو اٹھا کر. ہے ٹوٹی ہوئی پسلیاں آہستہ اٹھانا زہرا کا جنازہ. ہے ٹوٹی ہوئی پسلیاں آہستہ اٹھانا زہرا کا جنازہ. یہ عام جنازہ نہیں، پہلو شکستہ زہرا کا جنازہ. ہے ٹوٹی ہوئی پسلیاں آہستہ اٹھانا زہرا کا جنازہ. ہاں کتنی وہ مظلوم تھی اپنے ہی وطن میں، دفنائی گئی ساتھ رداؤں کے کفن میں، دفنائی گئی ساتھ رداؤں کے کفن میں. بس 14 مسلمانوں نے، بس 14 مسلمانوں نے یثرب میں اٹھایا زہرا کا جنازہ. ہے ٹوٹی ہوئی پسلیاں آہستہ اٹھانا زہرا کا جنازہ. تکلیف کی شدت سے کفن میں بھی ہے آنسو، در گرنے سے ہے آج بھی ٹوٹا ہوا بازو، در گرنے سے ہے آج بھی ٹوٹا ہوا بازو. فضا سے یہ پوچھے کوئی، فضا سے یہ پوچھے کوئی زخمی ہے کتنا زہرا کا جنازہ. ہے ٹوٹی ہوئی پسلیاں آہستہ اٹھانا زہرا کا جنازہ. ہاں جس نے ہمیں پالا ہے کیا یہ وہی ماں ہے، اور چہرے پہ نشان ہاتھ پہ درے کا نشان ہے، چہرے پہ نشان ہاتھ پہ درے کا نشان ہے. منہ پھیر کے رونے لگے، منہ پھیر کے رونے لگے، بچوں نے جو دیکھا زہرا کا جنازہ. ہے ٹوٹی ہوئی پسلیاں آہستہ اٹھانا زہرا کا جنازہ. بیٹا وہ ابھی راستہ بھولا ہی کہاں تھا،
जहां ज़हरा को मारा था तमाचा, कुनफुज ने जहां ज़हरा को मारा था तमाचा। माँ कह के हसन रो दिए, माँ कह के हसन रो दिए। जब उस जगह पहुंचा ज़हरा का जनाजा, टूटी हुई पसलियाँ आहिस्ता उठाना। ज़हरा का जनाजा, जब पीछे जनाजे के चली सानी ये ज़हरा, कदमों की सदा सुन के अली ने ये पुकारा। कदमों की सदा सुन के अली ने ये पुकारा। घर छोड़ के आओ हसन, घर छोड़ के आओ हसन। आगे नहीं बढ़ता ज़हरा का जनाजा, टूटी हुई पसलियाँ आहिस्ता उठाना। ज़हरा का जनाजा, ना पाँव में बेड़ी है न जंजीर बदन पर, तन्हाई में रोते रहे ये सोच के है दर। तन्हाई में रोते रहे ये सोच के हैदर। जिंदान में सजाद से, जिंदान में सजाद से इस तरह उठेगा ज़हरा का जनाजा, टूटी हुई पसलियाँ आहिस्ता उठाना। ज़हरा का जनाजा, ज़हरा है कहाँ दफन खबर होना किसी को, जब तुरबत 40 अली खोद चुके तो। जब तुरबत 40 अली खोद चुके तो। दफनाया नहीं कब्र में, दफनाया नहीं कब्र में, रो रो के छुपाया ज़हरा का जनाजा, टूटी हुई पसलियाँ आहिस्ता उठाना। ज़हरा का जनाजा, दफनाने लगे जब अली बच्चों की मदद से, ज़ीशानो वजी उठ गए 2 हाथ लहद से। ज़ीशानो वजी उठ गए 2 हाथ लहद से। जब बोले अली लीजिए, जब बोले अली लीजिए, ऐ ज़हरा के बाबा, ज़हरा का जनाजा, टूटी हुई पसलियाँ आहिस्ता उठाना। ज़हरा का जनाजा, टूटी हुई पसलियाँ आहिस्ता उठाना। ज़हरा का जनाजा, ज़हरा का जनाजा।